बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। दोस्तों, आपका मेज़बान सईद कामरान अली आपकी खिदमत में हाजिर है। कुछ अहम बातें आपके गोश्त गुजार करनी है। रात को 3:30 बजे अदालतें लगाकर एक बार फिर कानून और आइन का मजाक उड़ाया गया और जिस भोंडा तरीके से और जिस बेहुदा तरीके से इमरान खान का मुकदमा चलाया गया और जिसको सज़ा दी गई, वो सब आप लोगों के सामने है। इसमें बहुत सारे सुखम छोड़े गए हैं। जल्दी जल्दी दौड़ते दौड़ते गिरते पड़ते ताकतवर लोगों ने एक कोर्ट तमाशा करके इमरान खान को 10 साल की सज़ा साइफर मुकदमे में दिलवा दी। अच्छी बात यह कि पाकिस्तान के नाखुदाओं का एहसास हो गया था कि ये वाहियात केस अब ज़्यादा देर चलने वाला नहीं है और इसमें जो हल्के इमरान खान की सजाए मौत की ख्वाहिश जाहिर कर रहे थे, उनकी यह ख्वाहिश पूरी होने वाली नहीं है। आखिरी घंटे में जज साहब फैसला लेने कहीं चले गए थे और वहां से जैसे ही वापस पहुंचे, शाह महमूद कुरैशी को सुने बगैर ही फैसला जो लेकर आए थे सुना दिया और फिर जल्दी जल्दी में अदालत से वापस भी चले गए। शाबाश, जो थोड़ी सी रही सही कानून और इंसाफ की इज्जत रह गई थी, वो भी आपने मिट्टी में मिला दी। आधी इज्जत तो उस वक्त मिट्टी में मिलाई थी जब रात को 12 बजे आपने अदालतें लगाई थी और रजीम चेंज ऑपरेशन का किरदार बने थे, और जो थोड़ी बहुत इज्जत रह गई थी वो कल गंवा दी। कल क्या, बल्कि आज ही, क्योंकि तारीख तो रात 12 बजे तब्दील हो जाती है, तो वो आज ही की डेट थी। मुझे पूरा यकीन है कि अगर जनरल बाजवा इस वक्त आर्मी चीफ होते तो वो कभी भी इतना चबल किस्म का मुकदमा न चलने देते, जिसका सारा मरकजी इल्ज़ाम और महवर यह है कि हम अमरीकी सदर का हुक्म मानते हुए पाकिस्तान की मुंतखब हुकूमत गिरा रहे हैं ताकि हम्प्टी डम्प्टी को वापस दोबारा इक़्तिदार में ला सकें। और इमरान खान ने हमारा यह कौमी राज अवाम और दुनिया को बता दिया और हमें नंगा कर दिया। हम एक्सपोज हो गए। बेवकूफ़ हो, इस मुकदमे से पहले फिर भी कुछ प्लॉजिबल डिनायबिलिटी रहती थी, आपने अपने आप को खुद पूरे होशो हवास में नंगा कर दिया। बड़ा शौक है ना आपको लोगों को नंगा करने का। इमरान खान ने और इस मुकदमे ने आपको पूरी तरह सिर्फ पाकिस्तान में नहीं, पूरी दुनिया में नंगा कर दिया। और सिर्फ यही नहीं, सारे बाजार आपने ऐसा कमाल कर दिखाया जो आज तक किसी ने नहीं किया। लगता है ऐसा कि ताकतवरों की अकल में मुसलसल कमी होती चली जा रही है। बाजवा जो कुछ भी थे, इतने बेवकूफ़ और अहमक हरगिज़ नहीं थे। इस सारी कहानी के बाद यह बड़ा ज़रूरी हो गया कि जिन बुनियादों पर इदारे में प्रमोशंस हो रही हैं उन्हें देखा जाए, क्योंकि स्टैंडर्ड्स ऑफ डिसीजन मेकिंग और जजमेंट और सिचुएशन एनालिसिस मुसलसल नीचे जा रही है। गुज़श्ता 22 माह का फेल ड्रामा इस बात का सबूत है। खुदारा अब भी आंखें खोलें और चीज़ों को ठीक करने की कोशिश करें। जो मिक्स्ड अचार, नवाज जरदारी और दीगर कम्बों की शक्ल में आप लाना चाह रहे हैं, वो ज़्यादा देर चलने वाला नहीं है, बल्कि आप ही का बेड़ा गर्क करके रख देगा। अगर आपके पास उनके कुछ राज हैं तो यकीनन उनके पास भी तो आपके बहुत सारे राज होंगे, और शायद इस किस्म के अजीब व गरीब फैसले के बाद तो अबुल हसनात जुल्करनैन को भी उठा लिया जाए। अब खुदा जाने, क्योंकि वकील और जज से बेहतर कानून को कोई नहीं समझता। तो अब लगता तो ऐसा है कि ट्रायल में जानबूझकर बड़े बड़े सुकम छोड़ दिए गए। अगरचे उन्होंने माना कंपनी का ही हुक्म है, लेकिन एक जज से ज़्यादा पाकिस्तान के लीगल सिस्टम को कोई नहीं जानता।
ابو الحسنات ذوالقرنین نے شاہ محمود قریشی کا بیان ریکارڈ نہیں کیا، از خود سرکاری وکیل بغیر کسی نوٹس کے مقرر کر دیے۔ عمران خان کے وکلاء کو گواہوں پر جرائی نہیں کرنے دی گئی، کیونکہ وہ جانتے ہیں کہ انتہائی بنیادی قسم کے ضوابط پر عمل نہیں ہوا۔ یہ کیس ہائی کورٹ کی 1 یا 2 پیشی کی مار ہے۔ جب تک لیگل برانچ اور طاقتوروں کو اس چیز کی سمجھ آئے گی، تب تک پانی پلوں کے نیچے سے گزر چکا ہوگا۔ اور جہاں تک لوگوں کے رد عمل کی بات ہے، تو لوگ کسی قسم کا کوئی رد عمل ظاہر نہیں کریں گے۔ آپ یہ سمجھ رہے تھے کہ آپ نے عمران خان کو سزا دے دی تو لوگ طیش میں آئیں گے، تباہیاں بربادی مچا دیں گے، اور اس کی آڑ میں آپ لوگوں کو مارشل لا لگانے کا ایک موقع مل جائے گا۔ لیکن ایسا کچھ نہیں ہوا، کیونکہ لوگ اپنا سارا غم و غصہ 8 فروری کے انتظار میں سنبھال کر بیٹھے ہوں۔ وہ اپنا سارا غم و غصہ، اپنی ساری طاقتیں سمیٹ کر 8 فروری کو آپ پر ایسا وار کریں گے کہ آپ کی نسلیں بھی، آئندہ آنے والی نسلیں بھی یاد رکھیں گی کہ ہمارے ساتھ ہوا کیا۔ اور یہ جو طاقتور اور طاقتوروں کے پٹھو جو اچھلتے پھر رہے ہیں نا، ان کی تو ایسی ماں مرے گی کہ یہ چیخیں ماریں گے، اور چیخیں ان کی 7ویں آسمان تک سنائی دیں گی۔ ابو الحسنات ذوالقرنین کا حکم بس یہی تھا کہ سزا سناؤ۔ اگر وہ چاہتے تو ان 3-4 دنوں میں تمام قانونی تقاضے پورے کر کے بھی عمران خان کو سزا سنا سکتے تھے، لیکن انہوں نے ایسا نہیں کیا، اور انہوں نے اس میں خدا جانے اب کہاں کس سے کیا غلطی ہوئی۔ اس مقدمے میں بہت سارا قانونی سقم رہ گئے۔ اپیل میں لیگل پروسیجر کا سوال ہی نہیں اٹھتا، لیکن ابو الحسنات نے تو حکم کو پورا کرنا تھا، لیکن حکم بھی پورا کر دیا اور ساتھ میں طاقتوروں کو چونا بھی لگا دیا۔ اب یہ اتنے بیوقوف ہیں اور یہ ڈفرز ہیں۔ عمران خان صحیح کہتا تھا کہ یہ ایک تو زیادہ پڑھے لکھے لوگ نہیں ہیں، اس کے بعد یہ ڈفر ہیں، ڈفر، اور ڈفر کبھی بھی صحیح فیصلے نہیں کر سکتا۔ ڈفر صرف اپنے آپ کو ایکسپوز کر سکتا ہے، کچھ بھی نہیں کر سکتا، آپ کے بس میں کچھ بھی نہیں۔ اب لوگ صرف 8 فروری کا انتظار کر رہے ہیں، اور اب اپنے ووٹ کی طاقت سے آپ سے بدلہ لیں گے۔ ہاں، ایک صورت ہے، آپ الیکشن مت کروائیں۔ دنیا کے سامنے تو آپ ویسے بھی ننگے ہو چکے ہیں۔ اب ایک ہی صورت ہے، آپ الیکشن مت کروائیں اور ملک میں ایمرجنسی لگا دیں یا مارشل لگا دیں۔ یہ ایک اور آسان راستہ بھی ہے۔ یہ کروڑوں اربوں روپے جو ضائع کر رہے ہیں، کیا ضرورت ہے؟ یہ نگران بھی تو بٹھایا ہوا ہے نا، ایک افغانی، جو افغانی پاسپورٹ پہ 15 سال امریکہ میں ٹیکسی چلاتا رہا ہے، تو نواز شریف کو لا کے بٹھا دو، چلو وہ افغانی نہیں پاکستانی تو ہے۔ کیا ضرورت ہے اتنا سارا ڈرامہ کرنے کی؟ یہ سارے ڈرامے آپ کے اپنے گلے پڑنے والے ہیں، نہیں تو پھر کچھ اور سوچ لیں۔ اگر 71 والا ڈرامہ کریٹ کرنا ہے تو وہ بھی کر کے دیکھ لیں، لیکن اس بار آپ کی جو شامت آئے گی نا، اس بار آپ کو کوئی نہیں بچا سکتا۔ اللہ تعالیٰ آپ کو ہدایت دے اور آپ کو ہوش کے ناخن لینے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ رب العزت پاکستان کی اور عمران خان کی حفاظت فرمائے، اور تمام قوم، یہ نوجوان، اور آپ کے سمجھتے ہیں نوجوان کتنے ہیں؟ آپ 6 کروڑ سمجھ رہے ہیں، 9-10 کروڑ نوجوان ہیں، اور میرے خیال میں چند ایک بے غیرتوں کو چھوڑ کے زیادہ تر نوجوان عمران خان کو ہی ووٹ دیں گے۔ آپ کچھ بھی نہیں کر سکتے، کس کو اٹھائیں گے؟ آپ کو صرف زمین چاہیے، لیکن ہمیں انصاف۔ پاکستان زندہ باد، خدا حافظ۔